अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़। उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में हम बड़े एक अहम इशू पे बात करने जा रहे हैं। एक ऐसा इशू कि जिस पर अगर अभी हमने बात ना की तो फिर मेरा ख्याल में मुस्तक़बिल में जाकर जब हमें एहसास होगा और हमें उस वक्त अंदाज़ा होगा कि हमने पहले बात जब करने का वक्त था और बात नहीं की तो अपना नुकसान किया, अपनी नस्लों का नुकसान किया, अपने मुल्क का नुकसान किया, अपनी सकाफ़त का नुकसान किया, और यकीनन हमारा मज़हब भी इस सब की इजाज़त नहीं देता है। तो जिस मामले में मज़हब हमें इजाज़त ना देता हो उस पर हम कैसे खामोश रह सकते हैं। और बाहैसियत पाकिस्तानी हमारे मुआशरे को हम बेहतर बनाना चाह रहे हैं, तो क्या हम बेहतर मुआशरा बनाएंगे अगर हम खामोश रहेंगे। बात कर रहा हूँ मैं फ़िल्म जॉयलैंड की। ये एक ऐसी फ़िल्म के जिस पर गुज़श्ता कई हफ़्तों से बड़ी बात हो रही है और आज मरकज़ी फ़िल्म सेंसर बोर्ड इस्लामाबाद की तरफ से इस फिल्म को सर्टिफिकेट जारी कर दिया गया है, यानी कि अब ये फ़िल्म सिनेमाज़ में, पाकिस्तानी सिनेमाज़ में लगेगी। इस फिल्म को बनाया है मुतनाज़ा शख्सियत हैं और एक फ़िल्म में तो बल्कि किरदार भी ऐसा ही अदा कर चुके हैं, सरमद खूसट साहब। ये इरफान खूसट साहब के साहबजादे हैं। इरफान खूसट साहब कमाल अदाकारी करते रहे हैं और पूरी दुनिया, पूरा मुल्क उनकी अदाकारी से वाकिफ़ है और हम सब उनकी अदाकारी के मोतरफ़ रहे हैं। लेकिन सरमद खूसट की जो शख्सियत है मुतनाज़ रही है। इससे पहले भी वो ऐसा काम कर चुके हैं जैसे कि मैंने आपको बताया। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं साइम सादिक, और साइम सादिक ने इस फिल्म के बारे में बड़ी इसकी तारीफ़ें की हैं, बड़ी कमाल फिल्म है, बड़ी ये है, बड़ी वो है। ये बेसिकली ट्रांसजेंडर का मसला है। इस बात को आपको समझने की ज़रूरत है। ये ट्रांसजेंडर एक्ट पहले लाया जाता है, फिर उसके बाद इस फिल्म को बनाया जाता है और इस फिल्म को बनाने में पैसा देती है अमेरिकन कम्युनिटी। जी हाँ, ज़रा तवज्जो से सुनिएगा कि ये पूरा प्लॉट क्या है, ये पूरा ड्रामा क्या है, ये पूरा खेल क्या है। इस फिल्म को बनाने में मदद करती है, माली मदद करती है अमेरिकन कम्युनिटी। अमेरिकन कम्युनिटी कौन सी है? वही LGBTQ वाले, और उनके मकासद हैं। इस फिल्म को केन्स फिल्म फेस्टिवल में लगाया गया, वहाँ पर इसको क्वेयर पाम अवार्ड दिया गया। ये क्वेयर पाम अवार्ड हम जिन्स परस्ती को लेकर जो सबसे अच्छी बनाई गई फिल्म होती है उसको ये अवार्ड दिया जाता है। जूरी में 5 में से 3 जजेस का ताल्लुक, यानी कि केन्स फिल्म फेस्टिवल में जहां पर इसको स्टैंडिंग ओवेशन फिल्म को मिली और बड़ी तारीफ़ें की गई और फिर ये क्वेयर पाम अवार्ड भी दिया गया। वो अवार्ड देने में जो जूरी थी उसके 5 में से 3 जजेस का ताल्लुक फ्रांस से है। या पूरी बात को, इस पूरी कहानी को ज़रा तवज्जो से सुनिएगा और समझिएगा। इस फिल्म में ट्रांसजेंडर की एक कहानी है, हम जिन्स परस्ती की कहानी है। ट्रांसजेंडर क्या है? ट्रांसजेंडर ये है कि बेसिकली एक ट्रांसजेंडर वुमन है, यानी कि मर्द है और वो अपने आप को औरत तस्वर करता है, तो इस तरह से ट्रांसजेंडर वुमन हो गई। और एक लड़का है जिसके घर में उसके बाप का हुक्म चलता है और वो जाता है, जाकर कहीं ऐसे ही किसी जो थिएटर है जहाँ पर डांस होता है वहाँ पर चला जाता है। वो जाकर वहाँ पर उसको मोहब्बत हो जाती है इस ट्रांसजेंडर वुमन से, और फिर उसके बाद वो अपने घर वालों के ख़िलाफ़ बगावत का ऐलान कर देता है। हमारा जो मीडिया है वो भी इसकी प्रमोशन में एक किरदार अदा कर रहा है। और देखें, कमर्शियल मामला जहाँ पर भी आ जाते हैं वहाँ पर हमें देखना चाहिए कि कोई दूध का धुलावा नहीं है। या हम किसी को ग्रीन चिट नहीं दे सकते, हम किसी को इस बात पर पास नहीं कर सकते कि जी हमारा मीडिया है, इस पर बात कर रहा है तो हो सकता है कि कोई गलत कंट्रोवर्सी क्रिएट की गई है, खाम खाम में एक तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। एक फ़िल्म को, बड़ी मेहनत से फ़िल्म बनी है, हमारे मुल्क में फ़िल्मों को चलने नहीं दिया जाता, जो फिल्में बनाते हैं उनको डिस्करेज किया जाता है। जी, फिल्में लोग बनाएं, ज़रूर बनाएं, लेकिन ऐसी फ़िल्म तो हम कैसे उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं? इसमें हुमायूं सईद और दीगर और भी ऐसे लोग हैं हमारी शोबिज़ की इंडस्ट्री से जो इसकी सपोर्ट में हमें सपोर्ट करते हुए नज़र आए हैं। इसी तरह जियो टेलीविज़न पर यही प्रोग्राम शाहज़ेब खानज़ादा का, उसमें इसके डायरेक्टर को साइम सादिक को बुलाया गया और वहाँ पर साइम सादिक ने कहा जी बड़ी फैमिली ओरिएंटेड फिल्म है। और इस्लामाबाद सेंसर बोर्ड को, सिंध सेंसर बोर्ड की उन्होंने बात की कि सिंध सेंसर बोर्ड को तो कोई इतना एतराज़ नहीं था, बस एक आध एतराज़ था। इस्लामाबाद सेंसर बोर्ड की तरफ से कोई 2-3 एतराज़ात थे, उनको हमने दूर कर लिया। लेकिन अगर आप उन एतराज़ात के बारे में ही सुन लें तो आपको वाज़े पता चल जाएगा कि इस फिल्म की असल कहानी क्या है और ये फिल्म है क्या। ये मेरे सामने एतराज़ात मौजूद हैं जिसमें बेड सीन के बाद है, फिर एक लफ्ज़ है, मैं उसको कह नहीं सकता हूँ, वो लफ्ज़ भी उसमें शामिल है। इसके अलावा तुमसे, ये भी एक ऐसा जुमला है जो मैं दोहराना नहीं चाहता हूँ। फिर लिखा गया जी खुसरे को गले लगाना, हीरो हीरोइन को गले मिलना,
پھر اس کے علاوہ ایک اور گالی ہے جو اس میں لکھی گئی، پھر لفظ، یہ وہ اعتراضات ہیں جو اسلام آباد سینسر بورڈ کی طرف سے تھے کہ یہ سب نکالیں، پھر ایک لفظ ہے اور اس کو نکالنے کی بات ہوئی ہے، پھر ایک اور ایسا عمل ہے اس پر اعتراض اٹھایا گیا ہے، اور پھر اس کے بعد سامان کی کچھ بات ہوئی ہے۔ یہ کل 13 اعتراضات ہیں جو اسلام آباد سینسر بورڈ کی طرف سے لگائے گئے تھے، اور یہ سائم صادق صاحب بیٹھ کر وہاں پر جیو ٹیلی ویژن پر شاہ زیب خان زادہ کے پروگرام میں فرماتے ہیں۔ اور شاہ زیب خان زادہ کیوں بلاتے ہیں؟ کہ تاکہ لوگوں کے ذہن میں جو کنفیوژنز ہیں نا اس کو دور کیا جائے، کلیئر کیا جائے معاملے کو، تاکہ لوگ پھر جائیں اور جا کے اس فلم کو دیکھیں۔ اچھا، اس فلم کو پاکستانی سینماز میں لگنا بہت ضروری ہے فلم بنانے والوں کے لیے۔ کینز میں تو چلے گئے، وہاں پر جی بڑی تعریفیں ہو گئیں، اس طرح کی موضوعات کو وہ بڑا پسند کرتے ہیں، اپریشیٹ کرتے ہیں، اور ان کی ایک پوری مہم ہے ہمارے معاشرے کو گندا کرنا، خراب کرنا، آلودہ کرنا، یہ ان کا مقصد ہے۔ مغرب میں لوگ اسی کام پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمارے معاشرے کو تباہ و برباد کر دیں، اور ہم نے یہ سب ہونے سے روکنا ہے۔ آپ ذرا یہی سوچ لیجئے کہ شرمین عبید چنوئے، ان کی فلم تھی، ان کو بھی آسکر ایوارڈ ملا۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے معاشرے کی جو اس طرح کی چیزیں ہیں نا، نیگیٹیوٹیز جو ہیں، ان پر جو بات کرتا ہے اس کو باہر ویسٹ میں بڑا اس کو پسند کیا جاتا ہے، بڑی پذیرائی ہوتی ہے، شاباشی دی جاتی ہے، ایوارڈز دیے جاتے ہیں۔ اور اس فلم کے آسکر میں نامنیٹ ہونے کے لیے بھی ضروری ہے، اور پھر آسکر جیتنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ فلم پاکستان میں چلی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ بھرپور زور لگایا جا رہا تھا، اور جہاں پر ایک طرف مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، اور ہماری جو معاشی صورتحال ہے وہ سب کے سامنے ہے کہ ملک ڈیفالٹ کرنے کے دہانے پر آ کر کھڑا ہو گیا، وہاں پر ہمارے وزیر اعظم صاحب کی ترجیحات کیا ہیں یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ ترجیحات ہیں جی، پوری کمیٹی بنا دی گئی کہ جی اس فلم کے اوپر توجہ دی جائے، اس فلم کا دیکھا جائے، جو بھی معاملہ ہے اس کو کلیئر کیا جائے۔ آخر ہم کیوں اس طرح سے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں؟ آخر ہمیں کون مجبور کرتا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے فرحت اللہ بابر صاحب ہیں، وہ تو فوراً جب اس پر اعتراضات لگے فوراً عدالت پہنچ گئے۔ مطلب دیکھیے، مختلف سیکشنز آف دا کمیونٹی ہیں، اسی طرح سے وہ عورت مارچ والے، وہ بھی اسی کام پر لگے ہوئے ہیں۔ یہ سارا مشن ہے، یہ سارا فورن فنڈڈ ہے، یہ فورن فنڈڈ ایجنڈا ہے، یہ سازش ہے، یہ ہمارے ملک کی، ہمارے معاشرے میں مداخلت ہے جو کہ یہ مغربی دنیا ان فلموں کے ذریعے کر رہی ہے۔ یہ ایک پورا گیم پلان ہے جو کہ میں نے آپ کے سامنے کھول کر رکھ دیا ہے۔ اب آپ خود ہی فیصلہ کر لیجئے، خود ہی سوچئے، بیٹھیے، ٹھنڈے دماغ سے سوچئے کہ کیا جو میں نے اب تک آپ کو تفصیلات بتائی ہیں، ان تفصیلات کے بعد کیا آپ اس سب کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں؟ یہ امریکن کمیونٹی کا سپورٹ کرنا، 5 میں سے 3 ججز جو تھے وہاں پہ کوئر پام ایوارڈ دینے کے لیے کینز فلم فیسٹیول میں، ان کا تعلق 3 کا فرانس سے ہے، اور پھر جو شرمین عبید چنوئی کی جو فلم تھی اس کے حوالے سے بھی جو میں نے آپ کو حوالہ دیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ بلکہ آپ اسی سے اندازہ لگا لیں کہ ملالہ یوسفزئی کو بھی جو نوبیل پیس پرائز دیا گیا وہ کیوں دیا گیا، اور پھر فوری طور پر وہاں پر ان کو بلا لیا گیا اور وہاں پر ان کو پھر شیلٹر فراہم کیا گیا، وہ سب بھی ایک ایجنڈے کا حصہ تھا۔ یہ سارا ایجنڈا ہے، اور سرمد کوسٹ صاحب جنہوں نے اس کو بنایا ہے وہ ویسے ہی اس پر ڈیبیٹیبل ہے ان کی شخصیت۔ تو کیا ہم یہ چاہیں گے کہ ہمارے معاشرے میں، اور ہماری جو شوبز انڈسٹری کے کچھ لوگ ہیں نا جو اس فلم کو بڑا سپورٹ کر رہے ہیں، اس کے پیچھے ایک اور مسئلہ بھی ہے ان کا۔ وہ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری شوبز انڈسٹری میں ہم جنس پرستی بہت زیادہ مقبول ہو گئی ہے۔ آپ نے ایک فلم بھی انڈیا کی تھی، وہ آپ نے دیکھی ہوگی، غالباً فیشن تھی، اس میں بھی کچھ اسی طرح کا بتایا جاتا ہے کہ جی کام حاصل کرنے کے لیے اور ترقی کی منازل کو طے کرنے کے لیے اور فوراً آگے سے آگے نکلنے کے لیے یہ سب کرنا پڑتا ہے، اور یہ وہاں پر ان کے لیے نارمل سی بات ہے، اور یہی ہماری شوبز انڈسٹری میں بھی انفارچونیٹلی اب یہ نارمل سی بات ہو چکی ہے۔ اور یہ سب اسی وجہ سے ہے بیکاز یہ سارا فورن ایجنڈا ہے، اینڈ آئی ایم شیور کہ ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے، ہم اس کو قبول نہیں کر سکتے، ہم اس کو اپوز کریں گے۔ ہم نہیں چاہیں گے کہ ہمارے معاشرے میں اس طرح سے ہم جنس پرستی ہو۔ مجھے علی ممتاز کو اس ویڈیو سے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔